Rahim. Assalamu alaikum. Dear students, Rahul Lukman is here, your science teacher. आज 4 सितंबर 2020 का जो साइंस से रिलेटेड हमारा टॉपिक है वो है कॉमन डिजीज़ ऑफ रेस्पिरेटरी सिस्टम. ठीक है, यहाँ पर हम रेस्पिरेटरी सिस्टम के हवाले से जो डिजीज़ कॉज होती हैं या जिनका हमें सामना करना पड़ता है उसको हम डिस्कस करने जा रहे हैं. तो कॉमन डिजीज़ ऑफ रेस्पिरेटरी सिस्टम में बहुत सी डिजीज़ हैं जिनमें से चंद एक ये हैं कि कॉमन कोल्ड, ठीक है, सर्दी का बुखार, इन्फ्लुएंज़ा, इसी तरह नमूनिया है, ट्यूबरकुलोसिस जिसे टीबी कहते हैं, लंग कैंसर. ठीक है, तो ये कॉमन डिसऑर्डर्स हैं या डिजीज़ हैं जो कि रेस्पिरेटरी सिस्टम से मुतल्लिक हैं. तो सबसे पहले हम डिस्कस कर रहे हैं कॉमन कोल्ड. ठीक है, ये कॉमन डिसऑर्डर है रेस्पिरेटरी सिस्टम का और अब हम देखते हैं कि इसकी कॉजेज़ क्या हैं, किन वजूहात की बिना पर जो है यानी कॉमन कोल्ड जो है वो कॉज होता है. तो कॉमन कोल्ड के जो वायरसेस हैं वो फैल जाते हैं यानी एक पर्सन से दूसरे पर्सन में. यानी अगर फॉर एग्जांपल किसी शख्स को कॉमन कोल्ड है या कोई कॉमन कोल्ड का पेशेंट है, वो मतलब किसी उसके करीब अगर कोई दूसरा शख्स बैठा है और अगर उसे छींक आ जाती है या खांसी आ जाती है, कफ आ जाती है, तो ये मतलब पर्सन टू पर्सन जो है इसके जो वायरसेस हैं वो ट्रांसफ़र हो जाते हैं, ट्रांसमिट हो जाते हैं, यानी करीब बैठे हुए शख्स के मतलब स्प्रेड फैल जाते हैं बाय कफिंग, स्नीजिंग और टचिंग द थिंग्स ऑफ द पेशेंट. यानी पेशेंट की चीज़ों को छूने से भी या उसके करीब अगर बैठे हैं, अगर उसे छींक आ जाती है या उसे खांसी आ जाती है तो जो है ये वायरसेस जो हैं वो इजीली पर्सन टू पर्सन जो है वो स्प्रेड हो सकते हैं. अब आ जाते हैं सिम्टम्स की तरफ. ठीक है, यानी अलामात क्या है, यानी कॉमन कोल्ड की क्या अलामात है, पता कैसे चलता है कि कॉमन कोल्ड का पेशेंट है. ठीक है, इसमें सोर थ्रोट यानी गले की खराश, कफ यानी खांसी वगैरह, इसी तरह रनिंग नोज़ यानी नाक का बहना. ठीक है, इसी तरह कंजेशन है यानी ये नाक की बंदिश है, नाक बंद हो जाता है. इसी तरह स्नीजिंग है, छींकें बहुत ज़्यादा आती हैं. हेडेक, इसमें सर दर्द, मे हैव फीवर और बाज़ औक़ात जो है वो बुखार की शिकायत भी हो सकती है. ठीक है, तो ट्रीटमेंट इसमें यह है कि कॉमन कोल्ड का कोई प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं है, लेकिन ये है कि कुछ एहतियाती तदाबीर जो हैं वो की जा सकती हैं कॉमन कोल्ड से बचने के लिए, जिसमें क्या है कि गेट लॉट्स ऑफ रेस्ट, कि ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो रेस्ट किया जाए. ठीक है, अनरेस्ट की वजह से भी बहुत सी बीमारियां जो हैं वो पैदा हो सकती हैं, लेकिन इतना भी रेस्ट ना किया जाए कि इंसान जो है वो बिल्कुल ही फिज़िकल एक्टिविटीज़ से जो है वो मतलब रुक जाए, तो उससे भी जो है नुकसान है. ठीक है, इसी तरह लिक्विड्स का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करना ये भी इसकी प्रिकॉशनरी मेजर्स में शामिल है. और अगर फिर भी मतलब कॉमन कोल्ड की अगर सिम्टम्स बाकी रह जाएं, नज़र आएँ, तो फिर जो है कंसल्ट योर डॉक्टर, ही विल प्रेस्क्राइब सम मेडिसिन अबाउट दिस डिजीज़. ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट हमारा जो मतलब जो कॉमन डिसऑर्डर है उसमें नमूनिया है. नमूनिया क्या है, इन्फेक्शन. इन्फेक्शन एक किस्म की इन्फेक्शन है जो कि लंग्स को अफेक्ट करती है. ठीक है, इन्फेक्शन ऑफ लंग्स इसे कह सकते हैं नमूनिया. और अगर ये दोनों यानी लंग्स को मुतासिर कर दे तो उस सूरत में डबल नमूनिया कहलाता है. और यहाँ पर आप पिछले टॉपिक में भी आपने पढ़ा है कि लंग्स जो हैं ये मुश्तमिल होती हैं एल्वेलाई पर. ये सैक लाइक स्ट्रक्चर या ग्रेप लाइक स्ट्रक्चर्स जो हैं यानी ये हवा की थैलियाँ होती हैं जो कि टिश्यूज़ हैं, लंग्स टिश्यूज़ हैं एल्वेलाई. ठीक है, तो यहाँ पर जो है एयर यानी नॉर्मल पर्सन में जो है ये एल्वेलाई ये फेल होती है एयर के साथ. ठीक है, लेकिन अगर पेशेंट है नमूनिया का तो उस सूरत में यानी एल्वेलाई में जो है क्या होता है, नमूनिया की सूरत में एल्वेलाई इज़ फिल्ड विद पस, यानी एल्वेलाई जो है पस से भर जाती है और यहाँ पर सांस लेना मुश्किल हो जाता है, हवा को रास्ता नहीं मिलता, यानी ब्रीथिंग मैकेनिज्म जो है वो सारा का सारा डिस्टर्ब हो जाता है और ब्रीथिंग प्रोसेस जो है वो पेनफुल हो जाता है. इस सूरत में बड़ी तकलीफ़ से जो है वो पेशेंट जो है वो सांस यानी लेता है, सांस लेने में
دشواری پیش آ جاتی ہے یعنی نمونیا کی صورت میں. اور اس کے بعد نمونیا جو ہے یعنی مین کاز آف ڈیتھ ان چلڈرن ورلڈ وائڈ، یعنی پوری دنیا میں جو ہے بچوں میں اموات کا سب سے بڑا جو کاز ہے وہ نمونیا سمجھی جاتی ہے ابھی تک. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ نمونیا کی جو کامن سمٹمز ہیں اس میں دیکھیں کف، فیور، نیزل کنجیشن جیسے پچھلے ٹاپک میں بھی ہم نے پڑھا، ریپڈ بریتھنگ یعنی تیز سانس لینا. ٹھیک ہے. ود ویزنگ ساؤنڈ یعنی آپ تیز سانس لیتے ہیں اور اس کے ساتھ جو ہے یعنی سیٹی کی سی آواز سانس کے ساتھ جو ہے وہ آتی ہے جسے ویزلنگ ساؤنڈ یا ویزنگ ساؤنڈ بھی کہتے ہیں. اس کے علاوہ چیسٹ پین ہے اور اس کے علاوہ لاس آف ایپیٹائٹ ہے، بھوک کا نہ لگنا، لاس آف ویٹ یعنی باڈی کا ویٹ بھی جو ہے وہ کم ہو جاتا ہے. تو یہ اس کے کامن سمٹمز ہیں. اب آ جاتے ہیں ہم ٹریٹمنٹ کی طرف. یعنی جو اس کا ٹریٹمنٹ ہے نمونیا کا، اس میں یعنی سب سے پہلے تو فوری طور پر اپنے ڈاکٹر سے رجوع کرنا چاہیے. ڈاکٹر کیا دیتا ہے؟ اینٹی بایوٹک میڈیسنز دیتا ہے. ٹھیک ہے. اور پراپر جو ہے وہ آپ کا ٹریٹمنٹ کرتا ہے اور اس میں بالکل بھی یعنی دیر کی یا جو ہے وہ کسی قسم کی جو ہے غفلت کی گنجائش نہیں ہے. ٹھیک ہے. ٹریٹمنٹ تو اس میں ٹریٹمنٹ میں یہی ہے کہ سب سے پہلے ڈاکٹر سے کنسلٹ کرنا چاہیے. اس کے علاوہ ویکسینز، اینٹی بایوٹکس میڈیسنز کے علاوہ ویکسینز بھی تیار کر لی گئی ہیں یعنی نمونیا کے حوالے سے. اس کے علاوہ جو پریکاشنری میئرز ہیں اس میں کیا ہے؟ واش یور ہینڈس ٹو اوائڈ جرمز، جرمز سے بچنے کے لیے جو ہے آپ بار بار ہاتھوں کو دھوئیں. ٹھیک ہے. جیسا کہ آج کل جو ہے یعنی کرونا کے حوالے سے اس کے بارے میں بڑی تنبیہ کی جا رہی ہے اور اویئرنیس دی جا رہی ہے کہ آپ جو ہے وہ بار بار اپنے ہاتھوں کو صابن سے 20 سیکنڈز تک دھوئیں. تو اسی طرح جو ہے یہ تمام کی تمام جو ہے بیماری جو ہے یا ڈیزیز جو ہے وہ کوئی بھی یعنی انسان کے فیور میں نہیں ہوتی، سب کے سب جو ہے سویئر کنڈیشن میں جو ہے وہ جان لیوا ہو سکتی ہیں. اس کے علاوہ یوز آف ٹیشو پیپر وین کف اور سنیز، جب آپ کو چھینک آتی ہے، جب آپ کو کف آتی ہے تو اس صورت میں جو ہے ٹیشو پیپر یا یعنی ہینکرچیف کا استعمال آپ کر سکتے ہیں. تو یہاں پر میں نے کچھ پریکاشن میئرز لکھی ہیں کہ جس کی وجہ سے آپ اپنے لنگز کو ہیلدی رکھ سکتے ہیں، جس میں یہ ہے کہ آپ یعنی فریش فروٹس اور ویجیٹیبلز کا استعمال کریں. فریش فروٹس اور ویجیٹیبلز جو ہیں وہ کھائیں. اس کے علاوہ ریگولر ایکسرسائز کریں اور اوائڈ اسموکنگ سے پرہیز کریں. ٹھیک ہے نا جی. اور زیادہ تر یہی کہا جاتا ہے کہ اسموکنگ جو ہے وہ بھی نمونیا کی کازز میں سے ایک ہے. اسی طرح لیفی گرین ویجیٹیبلز کا استعمال زیادہ سے زیادہ کریں جس کی وجہ سے آپ کا جو لنگز ہیں وہ ہیلدی رہ سکتے ہیں. تو یہ تھا آج کا ہمارا ٹاپک جس میں ہم نے یعنی جو کامن ڈس آرڈرز ہیں ریلیٹڈ ٹو ریسپیریٹری سسٹم ڈسکس کیے، جس میں ہم نے کامن کولڈ کا ذکر کیا، ہم نے جناب نمونیا کا ذکر کیا، ان کی کازز پڑھی، ان کے سمٹمز پڑھے اور ٹریٹمنٹ کے حوالے سے ہم نے ڈسکس کیا. امید ہے آپ کو آج کا یہ ٹاپک سمجھ آ گیا ہوگا. اگر اس ٹاپک کے حوالے سے پھر بھی کوئی آپ کے ذہن میں کوشچن ارائز ہو تو آپ مجھے میرے واٹس ایپ نمبر پر کال کر سکتے ہیں. تھینک یو.